नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के इलाज के हवाले से हमारी काफ़ी सारी वीडियोस और जादू के अलामात, जादू की अक़साम, फिर उनके तरीक़े वारदात, फिर उनके इलाज, इनके ऊपर हमारा काफ़ी सारा काम हो चुका है और हम कोशिश कर रहे हैं जितनी भी नई नई चीज़ें आ रही है हम आपके सामने उनको खोल कर बयान करें कि जादू कैसे होता है, जादू की पावर कैसे होती है। हमने पिछली कई वीडियोस, अगर आप हमारे मुस्तकिल व्यूअर्स हैं तो आपको पता होगा कि हमारी कई वीडियोस में से हम पहले बता चुके हैं कि जादू की कौन सी किस्म किस मौके पर असर अंदाज होती है। हमने काफ़ी सारी वीडियोस में ये भी बताया है कि जादूगर किस वक्त को जादू में तरजीह देता है कि किस वक्त जादू किया जाए। फिर दूसरा ये होता है कि जादू अगले बंदे को टारगेट किन औकात के अंदर करता है। काफ़ी सारी इन टॉपिक के ऊपर मेरी बातें और वीडियोस और उनके हमने इलाज, अलामात, सारी चीज़ें जिक्र की हैं। अगर अभी तक आपने वो हमारी वीडियोस नहीं देखी तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद हैं, आप देख सकते हैं, जिसके अंदर आप जादू के बारे में एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की ऐसी मालूमात जो आपको कहीं से भी दस्तयाब नहीं हो सकती, हमने सीने का राज आपके सामने खोल कर रख दिया है। आप चाहें तो वो मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अब चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। आज की वीडियो का जो उन्वान है ये है ख़तरनाक से ख़तरनाक जादू का इलाज 7 दिन में। वो कैसे, वो उसका एक कोर्स है। अगर जो बंदा ये कोर्स कर लेता है तो उसको जादू बिल्कुल किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं दे सकता। इस अमल की जो निस्बत है वो बुनियाद, अगर उस पर आप गौर करें, तवज्जो करें तो आप इससे बहुत कुछ अखज़ कर सकते हैं। वो ये है कि पहले मैं आपके सामने वो अमल पढ़ देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अलक़ि मा फ़ी यमीनिका तल्क़फ़ मा सनऊ इन्नमा सनऊ कैदु साहिर वला युफ़्लिहु साहिरु हैसु अता। ये अमल बुनियादी तौर पे कुरान मजीद की जो ये आयत है इसका आप तर्जुमा और इसके खद्दो खाल पर जब आप गौर करते हैं तो आपके सामने ये चीज़ खुल कर आएगी कि आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माना में, क्योंकि जादू आम था और उस वक्त मुकाबला जादू के ज़रिए ही होता था। जैसा कि आजकल दुश्मनियाँ होती हैं, पहले ये होता था दुश्मनी होती थी गोली बंदूक या डंडे के ज़ोर पे लड़ाइयाँ जो लड़ी जाती थी, लेकिन आजकल तवीज़ात के ज़रिए एक दूसरे के जादू दुश्मन, क्योंकि इसमें खुफिया होता है काम बिल्कुल, तो दुश्मनी इस तरीके से निकाली जाती है। किसी की औलाद की बंदिश करा दीजिए, किसी के मियाँ बीवी के दरमियान नफ़रत का अमल करा दिया जाए, बहन भाइयों के दरमियान अच्छा खा पी रहे हैं उनके दरमियान नफ़रत करा दी जाना, या इस तरह किसी का बिज़नेस अच्छा चल रहा है, कारोबार, जॉब, मुलाजमत, तो उसके ऊपर भी ये चीज़ें अटैक करते हैं। किसी ने अच्छा खाना पीना शुरू कर दिया, अच्छा घर मिल गया है तो उस घर के ऊपर भी अटैक करना शुरू कर देते हैं। ये चीज़ें अब बिल्कुल आम हो चुकी हैं। तो इसलिए इस अमल की इस ज़माने में बहुत ज़्यादा ज़रूरत, इफ़ादियत और अहमियत है। अब चलते हैं इस अमल के, मैंने जैसा ज़िक्र किया था खद्दो खाल की तरफ। वो ये था कि फ़िरौन ने अपने बहुत बड़े ज़माने के बहुत बड़े जादूगरों को बुलाया था। जादूगरों ने मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मुकाबला करना था, तो उन्होंने अपने रस्सियाँ वगैरह ऐसे ज़मीन के ऊपर फेंकना शुरू कर दी जो सांप की शक्ल इख्तियार करने लग गई। तो देखने वाले बड़े हैरान हुए कि देखें ये डाली तो इन्होंने रस्सी है, अब ये सांप बन गए हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, वअल्क़ि मा फ़ी यमीनिका तल्क़फ़ मा सनऊ इन्नमा सनऊ कैदु साहिर, कि आपके दाएं हाथ में जो है इसको डाल दे मैदान में। जो ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो आसा जो आपने हाथ में डंडा था वो डाला तो वो बहुत बड़ा अजदहा बना और जितने भी छोटे मोटे वो सांप थे सबको निकल गया। तब देखने वाले जादूगर बड़े हैरान हुए। उन्होंने पता नहीं कितनी रियाजतें की थी, कितने इसके अमल को सीखने के लिए टाइम लगाया था। सब कुछ एक लम्हे में सब कुछ हड़प हो गया, उनका जादू ख़त्म हो गया। देख कर हैरान हो गए। देखिए, नूरी चीज़ों की, ईमानी चीज़ों की जो ताकत होती है शैतान के ऊपर, शैतानी चीज़ों के ऊपर, गंदी चीज़ों के ऊपर हावी होती है हमेशा। इसलिए बाज़ लोग कहते रहते हैं कि जी काला जादू की ताकत ज़्यादा होती है, इसलिए काले जादू की काट ही काला जादू वाला कर सकता है। उनके लिए ये बड़ी दलील है। देखें, उस वक्त चोटी के जादूगर आए थे और बुलवाया भी बादशाह ने था।
تو ادھر موسیٰ علیہ السلام جس نے کچھ بھی نہیں سیکھا ہوا تھا عملیات کے حوالے سے، تو انہوں نے وہ ڈنڈا ڈالا اور سب کچھ ہڑپ ہو گیا ان کا۔ اس لیے جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، باطل باطل ہوتا ہے چاہے جس صورت میں بھی ہو، اس نے ختم ہونا ہوتا ہے، اس نے مٹنا ہوتا ہے، اس کے اندر کسی قسم کی پاور طاقت نہیں ہوتی، اس سے بالکل نہیں گھبرانا چاہیے، بالکل نہیں ڈرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کے اندر زیادہ پاور رکھی ہے۔ تو اس عمل کی نسبت جو ہے کیونکہ اس وقت کے جادوگروں کے ساتھ تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لا یفلح الساحر، جادوگر تو جو ہوتے ہیں کامیاب نہیں ہو سکتے، اس لیے آپ اپنی خود کو اپنے اندر ایسی پاور، ایسی ایمانی طاقت اپنے اندر رکھیں گے تو یہ چیزیں آپ کو اوپر کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اب چلتے ہیں اس عمل کی، کیونکہ نسبت کو آپ کو بتا دی، خد و خال بھی بتا دیے، اور یہ آیت ہے بھی جادو کے حوالے سے، جادو کے بڑے بڑے جادوگروں کو مات دی گئی اس آیت میں بتایا گیا ہے۔ تو اس عمل کو جب آپ لیں گے، اس کے ہم آپ کو ایک طریقہ بتا دیتے ہیں، اس طریقے سے آپ لیں۔ اگر آپ کے اوپر پہلے سے جادو ہو چکا ہے پھر بھی جادو انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ اس عمل کو 7 دن آپ نے کرنا ہے، 7 دن کے بعد آپ اس کے عمل کے عامل ہو جائیں گے۔ 7 دن کے بعد اس آیت کے جب آپ عامل بن جائیں گے پھر آپ اپنا بھی علاج کر سکیں گے اور ان کا بھی علاج کرنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ وہ عمل کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے ہاتھ میں ایک ڈنڈا لے لینا ہے، ایک سٹک لے لینی ہے، لکڑ کی سٹک ہو، بہتر ہے انار کی لکڑی کی ہو، شہتوت کی ہو، انار اور شہتوت نہیں ہے تو کسی بھی لکڑی درخت کی لکڑی ہو۔ آپ کے پاس لکڑی کی جو 1 فٹ جو ہے اس کی لمبائی ہونی چاہیے، چوڑائی موٹی انگلی جتنی ہونی چاہیے انسان۔ اب اس کو خشک کر کے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس آیت کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کی چھوٹی تعداد 70 مرتبہ بھی ہے، لیکن ہم آپ کو 313 والی بتا رہے ہیں، بڑی تعداد ہے، بہت زیادہ افادیت والی ہے، بہت زیادہ طاقت والی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایک گول دائرہ لگانا ہے اور اس لکڑ کو زمین کے اندر اگر گاڑنے کی جگہ ہے تو گاڑ دیں، گاڑنے کی جگہ نہیں ہے تو دائیں ہاتھ میں پکڑ کر اس آیت کو پڑھنا شروع کر دیں 313 دفعہ۔ جب آپ کا 300 کا عدد پورا ہو جائے تو اس لکڑی کو ایسے پھینک دیں، آگے اپنے سامنے پھینک دیں۔ 13 دفعہ جو اگلا آپ نے پڑھنا ہے وہ آپ کے سامنے لکڑی پڑی رہے۔ یہ 7 دن آپ نے اپنے پاس لکڑی رکھنی ہے۔ 3 دن کا عمل ہے، 70 مرتبہ کا وہ اور عمل ہے، یہ پاورفل عمل ہے، اس کی طاقت بہت زیادہ ہے، اس لیے میں آپ کو سامنے وہی اعمال لا رہا ہوں جو ہمارے تجربات کی کسوٹی پر رکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ نے 313 مرتبہ روزانہ رات کو عشاء کے بعد آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 7 دن کے بعد آپ عامل بن جائیں گے۔ اس لکڑی کے اندر بہت زیادہ آپ کے طاقت قوت پیدا ہو جائے گی۔ اگر آپ جادو کے مریض ہیں، خود آپ کے اوپر جادو ہے، یہ لکڑی اپنے جسم کے اوپر پھیرتے جائیں اور یہی آیت پڑھتے جائیں، انشاءاللہ آپ کے جسم کے ایک ایک حصے سے، ایک ایک پارٹ سے جادو ایسے نکلے گا جیسے دھواں نکلتا ہے اور آپ کا جسم بالکل صاف پاک ہو جائے گا۔ کسی دوسرے بندے کے اوپر بھی جادو کے اثرات ہیں، شیطانی چیزوں کے اثرات ہیں، لکڑی پھیرتے جائیں اور پڑھتے جائیں، انشاءاللہ 21 مرتبہ آپ پڑھیں گے اور لکڑی پھیریں گے، انشاءاللہ 21 مرتبہ پڑھتے ہوئے جادو ختم ہو جائے گا۔ بہت قیمتی عمل ہے، اس کی قدر کریں، اس عمل کو آزمائیں۔ یہ عمل جو ہے خصوصاً محرم کی آخر اور ربیع الاول میں یہ عمل اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے، بہت زیادہ پاور ہوتی ہے۔ باقی دنوں میں اس کی تاثیر تھوڑی کم ہوتی ہے، لیکن ان دنوں میں بہت زیادہ تاثیر ہے۔ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں، زیادہ سے زیادہ اس عمل کو کریں، اپنے دوستوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ہمارے مسلمان طبقہ اس سے استفادہ کر سکیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔